यीशु मसीह के सुंदर जलाली और बरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। आए हम खुदा के कलाम की तरफ ध्यान लगाएं। ये बच्चे को जरा पकड़ लीजिएगा। आए जो लोग मेरे साथ खुदा का कलाम रखते हैं वो हवाला निकालेंगे। मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 6वां बाब और उसकी 39वीं और 40वीं आयत के ऊपर आज हम मेडिटेट करेंगे। इंजील मुकद्दस में कुछ जो मरहूम है और उसने उनसे एक तमसील भी कही कि क्या अंधे को अंधा राह दिखा सकता है? क्या दोनों गड्ढे में ना गिरेंगे? शागिर्द अपने उत्साह से भरा नहीं बल्कि हर एक जब कामिल हुआ तो अपने उस्ताद जैसा होगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए भाई से बरकत हो। चलो थोड़ी ईगो कम कर दीजिए। आप सब बैठ सकते हैं। मेरे अजीज बहन भाइयों, आज जो खुदा ने जो आयत करीमा मुझको दी, जो मैं आप तक पहुंचाने को हूं कि अंधे को अंधा राह क्या दिखा सकता है। आज का जो टॉपिक होगा वो ये है कि अंधे को अंधा राह क्या दिखा सकेगा। क्या दोनों गड्ढे में ना गिरेंगे? यहां पर खुदा यीशु मसीह तमसील की शक्ल में अपने डिसाइपल से हम कलाम है, अपने शागिर्दों से मुखातिब हो रहे हैं और उनको खुदा के कलाम की अमीक सच्चाइयां बता रहे हैं। और आज मेरे तवज्जुह से आप सब के लिए ये पैगाम है कि अंधे को अंधा राह क्या दिखा सकता है? क्या दोनों गड्ढे में ना गिरेंगे? यहां पर उन लोगों के बारे में बात नहीं हो रही जो नाबीना है, जो देख नहीं सकते हैं, बल्कि उन लोगों के बारे में बात हो रही है जो अकल के अंधे हैं, जिनको इस जहान के खुदा ने अंधा कर रखा है, जिनकी अक्लों के आगे पर्दा डाल दिया है। वो देखते हुए भी नहीं देखते हैं और सुनते हुए भी नहीं सुनते हैं। अंधा, किसी शख्स ने कहा कि अंधा वो नहीं होता है जिसको दिखता नहीं है। अंधा वो नहीं होता जिसको दिखता नहीं है, बल्कि अंधा वो होता है जो देखता नहीं है। हालेलुया। बात को समझने की कोशिश करती है। अंधा वो नहीं होता जिसको दिखता नहीं है, अंधा वो होता है जो देखता नहीं है। अगर अक्सर हम कहते हैं यार क्या तू अंधा है? यार वो तो अंधा है ही, उसको तो तू देख नहीं रहा कि वो अंधा है। बात समझ आ रही? अंधा वो नहीं है जिसको दिखता नहीं है, अंधा वो है जो देखता नहीं है। अभी देख ले तू अंधा है। मेरी बात फॉलो कर रहे हैं? तो ये चीजें देखने की यीशु मसीह ने तमसील में बात कही, उसे तमसील में बात कही कि क्या अंधा अंधे को राह दिखा सकता है? क्या बेवकूफ शख्स बेवकूफ को सलाहकारी कर सकता है? बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि बेवकूफ तब तक अक्लमंद लगता है जब तक वो बोलता नहीं है। अगर 10 लोग यहाँ पर बैठे हैं, 10 लोग यहाँ पर बैठे हैं या 20 या 50 लोग बैठे हैं और उनमें कोई एक बेवकूफ भी है और सारे अक्लमंद हैं और वो बातें कर रहे हैं तो लोग उनकी वाहवाही कर रहे हैं, और जब तक बेवकूफ वहां पर महफिल में बैठा हुआ है तो वो भी अक्लमंद नजर आएगा, लेकिन जैसे ही वो बोलेगा तो पर्दा फट जाएगा और वो क्या होगा? एक्सपोज हो जाएगा और उसके अंदर जितनी अक्लमंदी है, दराई है, लोगों के सामने आ जाएगी। तो क्या ऐसे शख्स
سے सलाहकारी लेनी चाहिए? क्या ऐसा शख्स किसी को सही मशवरा दे पाएगा? वो खुद गिरा हुआ है, वो खुद बेवकूफ है और दूसरों को भी वो बेवकूफी की बातें ही बताएगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं ईमानदारों कि आप रूहानी लोग हैं, आप ईमानदार लोग हैं। आपने जब कोई सलाहकारी लेनी है, कोई मशवरा लेना है या अपनी काउंसलिंग करवानी है, तो आप एक ईमानदार शख्स के पास जाएं, एक रूहानी शख्स के पास जाए। वो आपको पाकरू की हदायत से मशवरा देगा। हालेलुया। वो आपको दुनियादारी की बातें नहीं बताएगा, वो गुमराही की बातें नहीं बताएगा, वो इस जहान की बातें नहीं बताएगा, वो खुदा के कलाम की बातें बताएगा। हालेलुया। कि बहन आप अगर ऐसा कर ले तो ऐसा हो जाएगा, खुदा का कलाम ऐसे बताता है, खुदा का कलाम ऐसे कहता है, खुदा का कलाम इस बात की नफी करता है, तो आप समझ पाएंगे कि हमने खुदा को लेकर भी चलना है और खुदा के कलाम को भी। हालेलुया। खुदा का कलाम जो है वो हमें सच्चाई की तरफ लेकर जाता है, सच्चाई की तरफ लेकर जाता है। तो हमने क्या करना है? हमने खुदा के कलाम की क्या करना है? इस्लाह पर चलना है, उसकी शरीयत पर चलना है। अंधा अंधे को क्या राह दिखा सकता है? अगर वो राह दिखाएगा जो खुद ना बीना है, तो हम उससे पूछने भाई ये हमें सड़क तो पार करवा दो, भाई हमें आगे तो लेके चले जाओ। वो तो खुद किसी का मोहताज है, वो आपकी मोहताजी को क्या दूर करेगा? वो तो खुद कम अकल है, खुदा की कुदरत से, खुदा के वादों से, खुदा की माफूकल फितरत कुदरत से दूर है। हालेलुया। खुदा की बरकतों से दूर है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि बाइबल मुकद्दस में इस जहान का खुदा इब्लीस को कहा गया है। इस जहान का खुदा किसको कहा गया? किसको कहा गया? इब्लीस को कहा गया है। और उसने इंसान की अक्लों को अंधा कर रखा है। उसकी अकल जो है वो क्या है? वो खत्म हो चुकी है। आदम जो है वो खो चुका है, आदम जो है वो खो चुका है। इसलिए इब्ने आदम आया है, इसलिए इब्ने खुदा आया है कि वो खोए हुए को ढूंढे और नजात दे। हालेलुया। मेरे अजीजों, आज ये बात मैंने आपको क्यों बताना चाहिए, खुदा ने मेरे ज़हन में क्यों डाली? इस दौरे हाज़रा में हमें अच्छे लोग पसंद नहीं आते हैं, अच्छे लोगों की लोग कदर नहीं करते हैं। आज जिसके पास पैसा है आप समझते हैं कि वही अक्लमंद है, वही अच्छे मशवरे देगा, उसने कामयाबी बड़े अच्छे तरीके। आपको क्या पता है कि वो गलत तरीके से दौलत कमा रहा हो, वो शराब बेचकर दौलत कमा रहा हो, वो ज़नाकारी करके करवा के दौलत कमा रहा हो। लोगों ने आजकल बिजनेस बनाए हुए हैं इस तरह के, वो सूदखोरी करके दौलत कमा रहा हो, और आप इस तरह समझ रहे हैं कि वो बड़ा अक्लमंद आदमी है, वो बड़ा अक्लमंद आदमी है। और वो जब मशवरा देगा ना आपको, अच्छा मेरी बात बताए, कोई सूदखोर के गोल बैठेगा और सूदखोरी भी कहेगा ना कि बड़ा चंगा काम है भाई, बड़ा चंगा तुझ भी करया करो भाई को, मैं कितनी तरक्की कर लेती खुदा। अब खुदा, अच्छा बाइबल दुनिया में जितनी भी मजहबी कुतब है, मुझे ये बताए कि वहां पर सूदखोरी जायज है? दुनिया में जितनी भी मजहबी कुतब है वहां पे शराब नोशी जायज है? दुनिया की जितनी भी मजहबी कुतब है या अच्छी किताबें हैं वहां पर हराम करी या ज़ना करी जायज है? मेरी बात बताएं, सबसे बड़ी अव्वल बात है बाइबल मुकद्दस इस बात की मुज़म्मत करती, नफी करती। तो जो सूद को आप देखें कि अच्छी महफिलों में बैठे, अच्छी महफिलों में बैठे, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। बुरी सोबतें अच्छी आदतों को, देखिए अगर आप खुदा के साथ चलते हैं, खुदा के मानने वाले हैं, उसके मोमन हैं, तो अगर आप चर्च भी आते हैं, अपनी शुक्रगुजारी हदीये नज़राने और टाइप भी खुदा को देते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ खुदा थोड़ी सी दौलत के ऊपर इतनी बरकत डालेगा कि ना आपकी कुप्पी से तेल खत्म होगा, ना कभी आपकी मट्टी से आटा। हालेलुया।
اگر آپ بری صحبتوں میں مبتلا رہیں گے، اگر شراب نوشی کے کرنے والوں کے پاس رہیں گے، ان کی صحبت اٹینڈ کریں گے، تو وہ آپ کو اپنی ہی طرح کے مشورے دیں گے۔ اگر سود خوروں کے پاس بیٹھیں گے تو وہ آپ کو اپنی ہی طرح کے مشورے دیں گے۔ اگر زانیوں کے پاس بیٹھیں گے تو وہ آپ کو اپنی ہی طرح کے مشورے دیں گے۔ لیکن اگر آپ خدا کے لوگوں کے پاس بیٹھیں گے تو وہ خدا کے کلام کی باتیں آپ کے سامنے شیئر کریں گے، خدا کے عجیب کام آپ کے سامنے شیئر کریں گے، خدا کی برکتیں اور خدا کے وعدے آپ کی زندگی پر آنا شروع ہو جائیں گے جب آپ خدا کے کلام کی باتوں پر عمل کریں گے۔ ہاللیلویہ۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اندھا اندھے کو راہ کیا دکھائے گا؟ کیا دونوں گڑھے میں نہیں گریں گے؟ کیا دونوں گڑھے میں نہیں گریں گے؟ تو جو پہلے گرا ہوا ہے اس کو اور کیا گرانا ہے بھائی؟ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اپنی صحبت کو پاک رکھیں، اپنے اٹھنے بیٹھنے کو دیکھیں، کہیں خداوند میرا اٹھنا بیٹھنا تجھے پسند آئے، میرا چلنا پھرنا تجھے پسند آئے، میں چلوں پھروں تو گویا ایسا ہو کہ تیرا کلام ہو، میں اٹھوں بیٹھوں تو گویا ایسا ہو کہ تیرا کلام ہو۔ ہاللیلویہ۔ ہر بات میں، ہر کام میں آپ خدا کو اولویت دیجیے۔ ہاللیلویہ۔ ہر کام میں آپ، ہر کلام، ہر چیز میں خدا کو آگے رکھیں، خدا کا پاک روح آپ کے آگے ہو، تو ہر جگہ جہاں پر آپ جائیں گے خدا کا پاک روح بھی آپ کے ساتھ ہوگا، تو کوئی بھی اپنی سی طاقت آپ کی زندگی پر اٹیک کرنے نہیں پائے گی۔ پہلے ارادہ کریں، سب کچھ خدا پہ نہ چھوڑ دیں، ارادہ کریں کہ خدا آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا، اور میں مر جاؤں گا میں بدی نہیں کروں گا، میں مر جاؤں گا میں شراب نوشی نہیں کروں گا، میں مر جاؤں گا میں حرام کاری نہیں کروں گا، میں مر جاؤں گا میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میں مر جاؤں گا میں زنا کاری کرنے والوں کے پاس کبھی نہیں جاؤں گا۔ میری بات فالو کر رہے ہیں؟ تو جب آپ اس طرح کریں گے تو آپ پاک لوگوں میں شامل ہو جائیں گے اور خدا آپ کے ساتھ اچھے لوگ ملائے گا۔ کوشش کیا کریں روحانی لوگوں کے ساتھ بیٹھنا، کوشش کیا کریں اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا۔ ہم بہت سارے مشورے لیتے ہیں اپنی سراؤنڈنگ میں ان لوگوں سے جو خود برباد ہو چکے ہیں اور جو کم عقل ہیں اور دوسرے کو نیچا گرانے میں رہتے ہیں۔ یقیناً ایماندار شخص خود گر جائے گا، خود ہار جائے گا اور دوسرے کو جتا دے گا، کیونکہ اس کی ہار میں بھی اس کی جیت ہوتی ہے۔ اس کی ہار میں بھی کبھی کبھی ایسا بھی کرنا چاہیے کہ خود ہار کو کسی کو جتا دینا چاہیے۔ لبی تو جت جا، کوئی گل نہیں، میری خیر ہے۔ اس سے رشتے بھی بچ جاتے ہیں اور آپ کی روح بھی پکیزہ رہتی ہے۔ اس سے رشتے بھی بچ جاتے ہیں اور آپ کی روح بھی پاکیزہ رہتی ہے۔ ضروری نہیں ہر بار آپ جیتے ہیں، میں نے میرے کو غلط کہتی میں جواب دے رہا ہوں، یہ بات نہیں ہے۔ رشتوں کو جوڑ کر رکھے اور کبھی ہار جائے، ہار کر بھی جیتنے کا ایک اپنا مزہ ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یقین جانے اس دنیا میں، اس دور حاضرہ میں بہت کم لوگ ہیں جو آپ کو صحیح مشورہ دیں گے۔ روحانی لوگوں سے مشورہ رکھیں، روحانی لوگوں کی بزم میں بیٹھا کریں، جماعت میں بیٹھا کریں، ان لوگوں کے ساتھ تعلق بنائیں، تعلقات مضبوط کریں۔ غیر ایماندار لوگوں کے ساتھ نہ پھریں، یقیناً وہ آپ کو صحیح مشورہ نہیں دیں گے۔ وہ چھاٹی یار ہے کام کرنے کی لوڑ ہے اور تو بہت بھگت بڑھیا پھرنا، تو اگر کر بھی لے گا تو فائدہ کی؟ یار آپ کو کیا پتا ہے کیا فائدہ ہے؟ آپ کا اجر جو ہے وہ آسمان پر ہے۔ آپ جب نیکی کے کام کرتے ہیں تو اس کا اجر اگر آپ زمین پر نہیں پاتے لیکن آسمان پر آپ کا اجر بڑا ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ آسمان پر آپ کا اجر۔ تو یہ بات ہے کہ آپ اچھی صحبتیں اختیار کریں، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھیں، چلیں پھریں، گھومیں، کھائیں پیئیں، تو دیکھیے گا آپ کی زندگی بھی سنور جائے گی، یہ دنیا بھی آپ کے لیے اچھی ہوگی اور آخرت بھی اچھی ہوگی۔ میں ایک بڑا خوبصورت ایک بات کل میں نے پڑھی، ایک لمحہ فکریہ ہے
کہ انسان بیماری کے خوف سے غذا کو چھوڑ دیتا ہے. انسان بیماری کے خوف سے غذا کو چھوڑ دیتا ہے, لذیذ کھانوں کو چھوڑ دیتا ہے, اچھی ڈشز چھوڑ دیتا ہے کہ کہیں میرا بلڈ پریشر نہ بڑھ جائے, کہیں میری شوگر نہ بڑھ جائے, کہیں مجھے ایسا نہ ہو جائے, کبھی مجھے ویسا نہ ہو جائے. کس کے خوف سے؟ بیماری کے خوف سے. انسان کیا کرتا ہے؟ بیماری کے خوف سے غذا کو چھوڑ دیتا ہے, لیکن کیا کرتا ہے؟ اپنی آخرت کو سنوارنے کے خوف میں, اپنی آخرت کیا ہے؟ اپنی آخرت کو بہتر بنانے میں کیا کرتا ہے؟ وہ گناہ کو نہیں چھوڑتا ہے. وہ گناہ کو, غذا کو چھوڑ سکتے ہیں لیکن ہم گناہ کو نہیں چھوڑ سکتے. کوشش کریں کہ غذا کو بھی چھوڑیں اور گناہ کو بھی چھوڑیں. جو چیز آپ کے بدن کو برباد کر رہی ہے آپ اس کو چھوڑ رہے ہیں, لیکن جو چیز آپ کی روح کو مار رہی ہے اس کو نہیں چھوڑتے. گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے. آپ اس موت کو نہ دیکھیں کہ آج میرے جسم سے روح جائے گی تو میں مر جاؤں گا. وہ تو پہلی موت ہے. آپ اس موت سے ڈریں جو دوسری موت ہے. اگر آپ گناہ آلودہ ہے اور آپ کے گناہ اس قدر زیادہ ہے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ایسی موت ہے, اگر وہاں پر موت آ گئی تو آپ مر کر بھی نہیں مریں گے. اب بھی موت, آپ تڑپیں گے, آپ روئیں گے, کرلائیں گے. وہاں پر دانتوں کا پیسنا اور رونا, کرلانا اور دانتوں کا پیسنا, وہاں پر آپ موت مانگیں گے اور موت نہیں آئے گی آپ کو. آپ اس چیز کو دیکھیں. اندھا اندھے کو کیا دونوں گڑھے میں نہیں گریں گے؟ تو وہ دونوں کون سے گڑھے میں گریں گے؟ اب بھی موت کے گڑھے میں. وہ کون سے گڑھے میں گریں گے؟ آپ سمجھتے صرف, اچھا کتنے لوگوں کو پتا ہے کہ دو موتیں دو ہیں؟ آپ کو سمجھ آتا ہے صرف یہی موت ہے, اس کے بعد کچھ نہیں ہونا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ایک موت یہ ہے جب یہ جسم مرے گا. جب ہم قبر میں جاتے ہیں, وہ جسم مر گیا, مٹی میں چلی گئی, اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ کی روح کی عدالت ہوگی. آپ نے جو دنیا میں کیا ہوگا اس کی عدالت ہوگی جب خدا یسوع مسیح آئے گا. کتابیں کھل جائیں گی. جس کا نام کتاب حیات میں نہیں ہوگا وہ آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا. اس لیے اندھے مت بنے, بیوقوف مت بنے, احمق مت بنے. خدا کے کلام پر عمل کریں. خدا کا کلام آپ کو دانا بنائے گا. خدا کا کلام آپ کو عقل مند بنائے گا. جب خدا کو انسان کی روشیں پسند آتی ہے تو وہ اس کے دشمنوں کو بھی اس کے دوست بنا دیتا ہے. ہاللویا. اندھے بہروں کی طرح نہ رہیں, اندھے بہرے گونگوں کی طرح نہ رہیں. بولیں, خدا سے دعا مانگے, سنیں, خدا کا کلام سنیں اور دیکھیں کلام کی اہم سچائیوں کو. خدا آپ سے مخاطب ہے. خدا آپ سے بولنا چاہتا ہے کہ اندھے بہرے نہیں بننا ہے. ہم نے اندھے بہرے گونگے نہیں بننا ہے. ہم نے لولے لنگڑے نہیں بننا ہے. ہم نے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بننا ہے. ہاللویا. آئے زوردار تالیاں خدا کے دلال کی. زوردار تالیاں. میں چاہوں گا کہ ہم اندر سامنے